बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह कौसर को अगर कुरान पाक की सबसे मुख्तसर सूरत लेकिन सबसे ताकतवर तरीन सूरत कहा जाए तो ये गलत न होगा। सूरह कौसर की इस फजीलत की वजह इसका पस मंज़र है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस सूरह को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंज व गम दूर करने और आपका दिलासा देने के लिए उतारा था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवान बेटा वफ़ात पा गया तो इसके बाद आप रंजीदा और गमगीन हो गए, लेकिन मुशरिकीन ने इस मौका का फ़ायदा उठाया और आपको अबतर कहना शुरू कर दिया, यानी जिसकी कोई नारीना औलाद नहीं है। जिसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद रंजीदा हो गए, जिसके बाद अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए सूरह कौसर नाजिल की। इस सूरह में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि असल में जो आपको अबतर कहते हैं वो ख़ुद अबतर है, और जो कहते हैं कि आपका कोई नाम लेवा न होगा, असल में इनका कोई नाम लेवा न होगा और आपका नाम क़यामत तक बाकी रहेगा। और प्यारे बहन भाइयों, वैसा ही हुआ। इसी तरह क़यामत के दिन अल्लाह ताला की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक चश्मा अता किया जाएगा, जिसके पानी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के गुनाहगारों की बख्शिश करवाएंगे। इस चश्मे का नाम भी कौसर होगा। प्यारे बहन भाइयों, अब सूरह कौसर के वजीफ़े की बात कर लेते हैं। ये 3 दिन का वजीफ़ा है, लेकिन इंतहाई मुजरब बरकत वाला और ताकत वाला वजीफ़ा है। जो कोई अल्लाह ताला पर पूरा तवक्ल और यकीन रखते हुए इस वजीफ़े को कर लेगा, वो 3 दिन के अंदर अंदर अपनी आंखों के सामने ऐसे करिश्मात और मोजज़ात होते देखेगा कि उसे ख़ुद अपनी आंखों पर भी यकीन नहीं आएगा। इस वजीफ़े को आप दौलत के लिए भी कर सकते हैं, बड़ा घर बड़ी गाड़ी के लिए भी किया जा सकता है, अपने मनपसंद रिश्ते के लिए भी आप कर सकते हैं। आपकी कोई हाजत है या आपकी कोई दुआ है, इसकी कबूलियत के लिए भी किया जा सकता है। या आपको खुदा न खास्ता कोई ऐसा बड़ा मसला दरपेश आ गया है, ये आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं, तो इसके लिए भी ये वजीफ़ा किया जा सकता है। यानी आप अपने किसी भी मकसद, किसी भी हाजत या किसी भी दुआ के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये 3 दिन का वजीफ़ा है, लेकिन इस वजीफ़े को आपने किसी मखसूस दिन शुरू नहीं करना है। अब अपनी सहूलत के मुताबिक किसी भी दिन इस वजीफ़े को शुरू कर सकते हैं। चाहिए तो इतवार वाले दिन शुरू कर ले, चाहिए तो पीर वाले दिन, चाहिए तो जुमेरात वाले दिन, चाहिए तो जुमा वाले दिन, यानी किसी भी दिन इस वजीफ़े को शुरू किया जा सकता है। लेकिन जब आपने इस वजीफ़े को शुरू करना है तो आपने इसमें कोई नागा नहीं करना। लगातार 3 दिन इस वजीफ़े को आपने करना है। मिसाल के तौर पर अगर आपने जुमे वाले दिन इस वजीफ़े को करना शुरू किया है, तो आपने जुमा, हफ्ता और इतवार, ये 3 दिन लगातार इस वजीफ़े को करना है। तो जुमे वाले दिन जब आप फजर की नमाज़ अदा कर ले, तो इसके बाद आपने इस वजीफ़े को शुरू करना है। जब आप फजर की नमाज़ अदा कर ले, तो आपने जय नमाज पर ही बैठे रहना है, और सबसे पहले आपने अपने दिन में इस हाजत के बारे में या इस मसले के बारे में या अपनी इस ख्वाहिश के बारे में सोचना है, जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हैं, जिसके लिए ये आप वजीफ़ा कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप दौलत हासिल करने के लिए, बड़े घर या बड़ी गाड़ी के लिए इस वजीफ़े को कर रहे हैं, तो आपने इसके बारे में सोच लेना है। या अगर आप किसी और मसले के लिए, जैसे कि अपने रिश्ते के लिए इस वजीफ़े को कर रहे हैं, तो आपने अपने रिश्ते का ख्याल अपने दिन में रख लेना है कि अल्लाह ताला आपकी मनपसंद जगह आपका रिश्ता करवा दे। और इसके पास सबसे पहले आपने 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। चाहिए तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ ले, या चाहिए तो छोटा दुरूद भी पढ़ा जा सकता है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तो 11 बार आपने सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, और इसके बाद 11 बार आपने सूरह कौसर को पढ़ लेना है। इस दौरान आपने अपने दिल में वो मकसद, वो हजत ज़रूर रखनी है जिसके लिए आप ये वजीफ़ा कर रहे हैं। जब 11 बार सूरह कौसर को पढ़ ले,
اس کے بعد آپ نے پھر سے 11 بار درود کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جمعہ والے دن ہی جب آپ عصر کی نماز ادا کر لے تو عصر کی نماز ادا کر لینے کے بعد آپ نے جائے نماز پر ہی بیٹھ جانا ہے، اور پھر سے آپ نے اپنے دل میں وہ مقصد وہ حاجت لے آنی ہے۔ اس کے بعد پھر سے آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، اور 11 بار ہی آپ نے سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد پھر سے آپ نے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جمعہ والے دن ہی جب آپ عشاء کی نماز ادا کر لے تو عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے پھر سے جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے، اور پھر سے اس مقصد اس حاجت کو اپنے دل میں لے آنا ہے جس کے لیے آپ کی عمل یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ اور جائے نماز پر بیٹھنے کے پاس سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر 11 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر سے آپ نے 11 بار ہی درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اور اب آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس مقصد اس حاجت کا ذکر کرنا ہے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے تھے، جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے تھے، یعنی پھر جو بھی آپ کا مقصد ہے آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس کے بارے میں دعا کر لینی ہے۔ اب جمعہ کے بعد ہفتے کا دن آئے گا۔ ہفتے کے دن پھر سے جب آپ فجر کی نماز ادا کر لے تو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے جائے نماز پر ہی بیٹھ جانا ہے۔ پھر سے آپ نے ایک بار 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، 11 بار ہی آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اس دوران آپ نے اپنے مقصد کو اپنے دل میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد پیارے بہن بھائیوں، ہفتے والے دن ہی جب آپ عصر کی نماز ادا کر لے تو آپ نے نماز ادا کرنے کے بعد جائے نماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے۔ پھر سے آپ نے اس مقصد اس حاجت کو اپنے دل میں سوچنا ہے، اور سب سے پہلے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، پھر سے 11 بار سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اور آخر میں پھر سے آپ نے 11 بار درود شریف کو پڑھ لینا ہے۔ اور پیارے بہن بھائیوں، ہفتے والے دن ہی جب آپ عشاء کی نماز ادا کر لے تو عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر سے آپ نے جائے نماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے اس مقصد اس حاجت کے بارے میں دل میں سوچنا ہے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ پھر آپ نے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، 11 بار ہی سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اور آخر میں پھر سے 11 بار آپ نے درود شریف کو پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد پھر سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اپنے مقصد کے بارے میں، اپنے حاجت کے بارے میں، یا جو بھی آپ کا مسئلہ جو بھی آپ کو پریشانی ہے اس کے بارے میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اور اسی طرح آپ نے یہ تمام عمل اتوار والے دن بھی ریپیٹ کرنا ہے، اور اس طرح سورہ کوثر کو یہ 3 دن کا بے حد طاقتور وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ پیارے بہن بھائیوں، جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ بے حد طاقتور اور مستند وظیفہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ اللہ تعالیٰ پر پورا توکل اور ایمان رکھتے ہوئے اس وظیفے کو کریں گے تو پہلی بار میں ہی آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، یا جو بھی آپ کا مسئلہ اور پریشانی ہوگی وہ حل ہو جائے گا۔ لیکن اگر پہلی بار میں آپ کی حاجت پوری نہیں ہوتی تو آپ نے اگلے ہفتے پھر سے ایک بار اس وظیفے کو کر لینا ہے، اور تب تک اس وظیفے کو کرتے رہنا ہے جب تک آپ کا مقصد یہاں حاجت پوری نہ ہو جائے۔ اگر چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔